अस्सलाम वालेकुम। मैं रोज़नामा कॉलम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से नादिया इब्राहिम मुखातिब हूँ। मेरे देखने वाले तमाम सार्फिन को अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारे साथ मौजूद हैं वो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, जहान मार्केटिंग डेवलपर के CEO जाज़ेब साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। पहला सवाल मेरा आपसे ये है, इस वक्त मौजूदा प्रॉपर्टी सेक्टर बुरहान का शिकार, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपके देखने वालों को भी मेरा सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस प्लेटफॉर्म से भी, आपके प्लेटफॉर्म से बहुत सारे लोग जो हैं वो फ़ायदा उठाते हैं। मेरी ये कोशिश होती है कि हम अपने व्यूवर्स को या तमाम पाकिस्तानियों को हर वो ट्रांसपेरेंट इंफॉर्मेशन दें जिसकी उनको ज़रूरत है। कि जो भी हमारे गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं उनको कुछ ऐसा कदम उठाना चाहिए कि जिससे जो है ना स्टेबिलिटी आए रियल स्टेट इंडस्ट्री के अंदर। स्टेबिलिटी कुछ इस अंदाज से आ सकती है कि अभी आपने रिसेंट देखा होगा 2022 और 2023 एक आम आवाम के ऊपर जो है ना, आप कह सकते हैं कि इन्फ्लेशन, जितनी भी महंगाई का जो वजन डाला गया है, जहां पर पहले एक जो घर है वो जब कंस्ट्रक्ट किया जाता था तो उसकी तकरीबन लागत आती थी 2000, 2200 या 2500 पर स्क्वायर फीट। आज उसकी लागत आ रही है तकरीबन 4500 स्क्वायर फीट। तो एक आम आवाम जो है, व्यूवर्स आपने भी कमेंट सेक्शन में हमें बताना है, जो एक आम आवाम है वो एक आम आवाम जो है वो इतनी महंगाई को कैसे अफोर्ड कर सकती है। मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र से इलेक्शन जो अब हो चुके हैं, तो इलेक्शंस के बाद जो जो भी गवर्नमेंट आ रही है सबसे पहले उनको टैक्सेस को लेकर एक कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन जारी करने चाहिए जिससे जो है एक आम आवाम के लिए प्लॉट खरीदना या घर बनाना उसके लिए आसान हो जाए। दूसरी बात यह है कि हमारे इस सेक्टर के अंदर जो है, जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो इस तरह से जो है ना लॉ बनाएं जिस लॉ के तहत जो है वो हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री महफूज हो सके। किसी भी सोसाइटी सेक्टर की नई बुनियाद है, अगर इसके ऊपर हमारी गवर्नमेंट या हमारे इदारे कंट्रोल कर जाते हैं तो आई बिलीव उससे जो है रियल एस्टेट इंडस्ट्री के अंदर कुछ ऐसे बेनिफिट्स लोगों को मिलेंगे जिससे हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी भी अपनी इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे, जिस इन्वेस्टमेंट की जरूरत हमारे मुल्क को भी है और हमारी गवर्नमेंट को भी है। और अब से मेरा अगला सवाल है, इस्लामाबाद के जोन 5 और बेशतर इलाकों में आप प्लाट तो खरीद लेते थे, लेकिन वहां मकान के नक्शे मंजूरी, बिजली गैस के कनेक्शन लगवाना इंतहाई नामुमकिन हो चुका है, जिस वजह से मकान बनाने या ज़ाती प्लॉट खरीदने वाले जो ख्वाहिशमंद अफराद वो दम तोड़ रहे हैं। तो ये मामला कब तक जारी रहेंगे? कैपिटल दारुल खिलाफा होने की वजह से इस शहर की जानिब आपके पंजाब से, आपके सिंध से, बलूचिस्तान से, सरहद से, केपीके से तमाम लोगों ने यहाँ का रुख किया। क्यों किया? इस वजह से किया, एक तो ये एक नया उभरता हुआ शहर आ रहा था। एक टाइम था कि गवर्नमेंट्स ने डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को या एक अच्छे तजर्बाकार लोगों को दावत दी थी, यार आप इस्लामाबाद में आ जाए। अब जब इस्लामाबाद में आ जाए तो उनको इलीट सेक्टर्स जो है, जिसमें F7 है, F6 है, आपका E7 है, आपका फिर उसके बाद G8, G9, G7, जहां पर लेबर तबके को उन्होंने अपनी जो है वो एक छत फराहम की। लेकिन उसके बाद ये इस्लामाबाद इतना ग्रो करता गया कि सीडीएस सेक्टर के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर ने दिलचस्पी दी। जब उन्होंने दिलचस्पी दी है तो वो बहुत सारी सरमायाकारी लेकर आए हैं। अब जितने भी हमारे सेक्टर में लोग अपनी सरमायाकारी लेकर आते हैं, हम ये नहीं कह सकते कि हर शख्स की या हर मैनेजमेंट की एक सोच जो है बड़ी पॉजिटिव है। जहां पर भी आप देखेंगे बिजनेस बहुत ज्यादा होगा रियल एस्टेट का, वहां पर जो है फ्रॉड भी बहुत ज्यादा होगा। हमने इस चीज को मद्देनजर रखना है व्यूअर्स। अब जहां पर फ्रॉड ज्यादा होगा वहां पर आप देखेंगे बड़ी सोसाइटीज के नाम पर एक छोटा टाउन डिलीवर कर दिया जाएगा। जैसे ही वो सेल होगा वहां से लोग रफू चक्कर हो जाएंगे, भाग जाएंगे। अब जब वो भाग जाते हैं, वो जो उनके दावे होते हैं, वो जो उनके वादे होते हैं कि हम यहाँ पर एक सड़क बना देंगे, यहाँ पर अच्छी सीवरेज दे देंगे, यहाँ पर सुई गैस की लाइन बिछा देंगे, यहाँ पर स्ट्रीट लाइट्स लगा देंगे, लेकिन उनके मुआहदे गवर्नमेंट सेक्टर्स के साथ नहीं होते। मैं आपको बताता हूं, तकरीबन व्यूअर्स 150 कनाल का भी अगर आपने एक छोटा सा टाउन बनाना है तो उसके प्रॉपर एनओसीज होते हैं तमाम इदारों से, जिसमें सिविल एविएशन भी आ जाता है, जिसमें आपका पीटीसीएल का इदारा आ जाता है, जिसमें आपका इलेक्ट्रिसिटी का इदारा आ जाता है, सुई गैस का इदारा आ जाता है। आपका सवाल था कि मुश्किलात का सामना हो रहा है जोन 5 में। व्यूअर्स सिर्फ जोन 5 में नहीं, मैं समझता हूँ इस्लामाबाद की हर उस जगह पर मुश्किलात का सामना हो रहा है जहां पर
انہوں نے ان اداروں نے جنہوں نے وہ ٹاؤن بنایا اس کو پراپر اپروو نہیں کرایا، یا پھر اس کو سیل کرنے کے بعد اس کی مینجمنٹ نے اس کو پراپر مینٹین نہیں رکھا۔ دبئی کے اندر ایک انٹرنیشنل مارکیٹ ہے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی، وہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی شخص کو ایک ہائی رائز بلڈنگ بنا کر ڈیلیور کرنے کے بعد دوسری کی اجازت ملتی ہے، اس سے پہلے جب تک وہ بلڈنگ 80% آپ سیل آؤٹ نہیں کر لیتے یا اس کو مینٹین نہیں کر سکتے دوسری بلڈنگ نہیں بنا سکتے۔ اسی طرح کے اگر رولز اینڈ ریگولیشن ہمارے اسلام آباد میں آج ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹاؤن کے اندر اس طرح کی پریشانیاں نہیں آئیں گی، اور ایک عام شخص، ایک عام شہری جو کہ اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی ایک ٹاؤن میں لگا رہا ہے، ایک یہ سوچ کے کہ میں کسی طرح 5 مرلے کا پلاٹ لے لوں، اس کو وہ 5 مرلے کا پلاٹ لے کے گھر بنانے کے بعد سوئی گیس، بجلی یا پانی یا سیوریج یا سڑک کا مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے سر، میرا آپ سے اگلا سوال ہے کہ سی ڈی اے کی منظور شدہ سوسائٹیوں میں قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کے حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے؟ صرف پاکستان میں نہیں، پوری دنیا میں آپ دیکھیں گے کوئی بھی اگر آپ کاروبار کرتے ہیں اس کاروبار کا جو تعلق نفع اور نقصان دونوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر پرائسز کا ہم اتار چڑھاؤ کی بات کرتے ہیں تو میں ہمیشہ اس شخص کو یہ مشورہ دیتا ہوں جو شخص مجھ سے ملتا ہے ایز اے کلائنٹ یا ایک ایز اے فرینڈ یا ایز اے فیملی ممبر، یا کوئی بھی شخص ہمیں مشورے کے لیے کال کرتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ وہاں پر انویسٹمنٹ کریں جو کہ 100% سیکیور ہو۔ واپس ہماری بات گھوم کے آتی ہے تمام اداروں سے اپروو ہونا چاہیے، دوسرے نمبر پہ اس کی مینجمنٹ بہت اچھی ہونی چاہیے، تیسرے نمبر پہ وہ آن دا اسپوٹ سروسز فراہم کر رہے ہوں۔ اس وقت ہم B17 ملٹی گارڈن میں بیٹھے ہیں، سی ڈی اے سے اپرووڈ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، مور دین 40,000 اس کے ممبر ہیں، ٹھیک ہے، مور دین 40,000 پلس یہ جو ملٹی پروفیشنل ادارہ ہے۔ میں جسٹ ایک مثال کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے E11-1 E11-3 ڈیولپ کیا، اس کو جو ہے ڈیلیور کیا، آج تک وہاں سروسز دے رہے ہیں۔ G8 مرکز میں ہیڈ آفس ہے ان کا ملٹی مینشن کے نام سے۔ B17 کے اندر ہر سال AGM ہوتی ہے، اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے سوسائٹی کے حوالے سے وہ کسی بھی ٹائم ان کی ہیلپ لائن نمبر پہ کال کر کے وہاں پر جو ہے اپنی شکایت لکھوا سکتا ہے، اور اس کے اوپر یہ فوری ایکشن لیتے ہیں۔ جب اس طرح کی جگہ ہوں گی وہاں پر آپ کو کہتے ہیں کہ اتار نہیں آئے گا، صرف چڑھاؤ آئے گا، کیونکہ اگر کسی بھی گھر کا سربراہ اگر اس گھر کو مینٹین کرنا جانتا ہے اور ہر وقت اس کی نظر اپنی فیملی پر ہے اور اس کو پتا ہے کہ مجھے کب کیا چیز کیسے پوری کرنی ہے تو وہ گھر بڑا خوشحال رہتا ہے۔ اسی طرح ویور آپ لوگ جو ہے انویسٹمنٹ وہیں کریں جو کہ پرانی مینجمنٹ ہو، ڈیلیور کرنا جانتی ہو، اور ڈیلیور کرنے کے بعد مینٹین کرنا جانتی ہو تو اتار چڑھاؤ چلتا رہے گا۔ لیکن پھر سے گورنمنٹ سیکٹرز اگر اپنی نظر ہر سوسائٹی پہ ہر ٹاؤن پر پراپر رکھیں گے تو میرے حساب سے وہاں پر جب سہولیات پوری ہوں گی تو اتار کا الفاظ آئے گا کہیں پہ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے سر، میرا آپ سے اگلا سوال ہے، کورونا کی وبا کی وجہ سے پراپرٹی سیکٹر پر کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں؟ دیکھیں بڑا پیارا کوشچن ہے، ماضی جو ہے مجھے یاد آ گیا، 2019 کی بات تھی ناظرین، میرا آفس D12 مرکز میں ہوتا تھا، ایک سی ڈی اے سیکٹر ہے، مارگلا ایونیو روڈ کے ساتھ اٹیچڈ ہے، ساتھ ہی E11 اور F10 مرکز ہے، تو D12 مرکز کے اندر میرا آفس تھا۔ جب کرونا وبا آئی تو انفارچونیٹلی کرونا سے صرف 2 منتھس پہلے ہی میں نے وہاں پر سیٹ اپ بنایا تھا اپنا، تو کرونا کے آنے کی وجہ سے ہمارے ملک کے اندر کوئی بھی ایسا لا نہیں تھا، جیسے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے کچھ ریلیٹیو لندن میں تھے، جو لوگ جاب کر رہے تھے تو ان کو گورنمنٹ نے کہا کہ آپ نے اپنے اپارٹمنٹ سے باہر نہیں آنا، کیونکہ یہ وبا تو آلموسٹ پوری دنیا میں آئی تھی، تو ان کو گورنمنٹ نے منتھلی پے کیا تھا تاکہ کسی کے بھی گھر کا چولہا بند نہ ہو، کسی کے بھی بچوں کو کوئی پرابلم نہ آئے۔ ہم تو صرف بات کریں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی، کرونا کے دور کے اندر جب یہ کرونا وبا آئی اس دور میں بڑی بڑی فیکٹریاں بند ہوئیں، بڑے بڑے ادارے کلوز ہوئے، تو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری نے تو آلموسٹ ملک کو سنبھال کے رکھا ہوا تھا، ہمارے صنعتی اداروں کے بعد، ہماری گندم کی کاشت کے بعد، گنے کی کاشت کے بعد، ٹھیک ہے نا، تو کرونا کی وجہ سے کافی زیادہ آپ کی پراپرٹی پورے پاکستان کی ڈسٹرب ہوئی۔ پراپرٹی ڈسٹرب ہی تب ہوتی ہے جب اس کے ساتھ ساتھ جڑے دوسرے
सेक्टर्स भी डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि जो हमारे पैसों का रेल फेल है, पैसों का जो सर्कल है हमारे पाकिस्तान के अंदर खास तौर पे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली ना आईटी का कोई प्रॉपर सेटअप है, बिजनेस है। हमारा हमसाया मुल्क इस मामले में बहुत ऊपर है। चाइना के अंदर जो है जगह जगह घर घर में जो है वो छोटी फैक्ट्रियां हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान में हमारे पास ना इतने जराए थे, ना इतनी चीजें थी कि हम उसको जो है ना मेंटेन कर सकते। तो गवर्नमेंट ने भी साथ नहीं दिया, ये कह के कि हमारे पास अपने सोर्सेज नहीं है। तो कोरोना की वजह से आई बिलीव बड़ा ही बुरा असर पड़ा हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री को। लेकिन लकीली जैसे ही कोरोना फेज खत्म हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह रियल एस्टेट इंडस्ट्री ने ग्राफ इतना ऊपर किया है कि आप अंदाजा लगा लें 2021 की प्रॉपर्टी, 2022 की प्रॉपर्टी और 2020 के एंड की प्रॉपर्टी, जब जितनी उन्होंने प्राइसेस इंक्रीज की हैं, इतनी प्राइसेस तो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में भी रियल एस्टेट इंडस्ट्री ने इतनी प्राइसेस ऊपर नहीं की थी। आप अपनी तरफ से प्रॉपर्टी के सेक्टर के लोगों को क्या पैगाम देना पसंद करेंगे? तो हमारे इस फील्ड में होता ये है कि आपने अपनी सर्विसेज बड़े ऑनेस्ट वे में देनी होती हैं, क्योंकि किसी भी शख्स ने जब हमारे पास आना होता है तो वो ये सोच कर आता है कि मैं अपनी जिंदगी की जमा पूंजी, अपने लाखों करोड़ों रुपए किसी की एडवाइस पे, क्योंकि हम एज अ एडवाइजर काम कर रहे हैं। जैसे एक डॉक्टर के पास पेशेंट आता है तो यही सोच कर आता है कि यार मुझे मेरी बीमारी का इलाज मिलेगा। जैसे किसी इंजीनियर के पास कोई शख्स जाता है, ये सोचकर जाता है कि ये मेरी बिल्डिंग या मेरा घर एक अच्छे तरीके से डिजाइन करेगा। इसी तरह मेरे हिसाब से कोई भी शख्स हमारे पास आता है तो हमें चाहिए कि हम उसके साथ ऑनेस्ट वे में और एक दायरे में रहते हुए तमाम वो सर्विसेज प्रोवाइड करें जो कि उसका राइट है। क्योंकि हमारी इस फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह सोर्स ऑफ इनकम तो बहुत अच्छी है, लेकिन अगर आप एक ऑनेस्ट वे में एक ईमानदारी के साथ अगर वो अर्न करना चाहें तो मैं तमाम अपने उन भाइयों को या उन कंपनीज को ये पैगाम देना चाहूँगा कि अपने क्लाइंट्स को इस तरह सर्विस प्रोवाइड करें जैसे आप वो चीज़ अपने लिए परचेज कर रहे हैं। ठीक है सर। सर अगला सवाल है मेरा आपसे कि इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी की 1 नंबर और 2 नंबर हाउसिंग सोसाइटी की कोई फहरिस्त सरकार ने जारी की है जो आपके पास मौजूद हो? सीडीए कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी हो गई या आरडी हो गई, रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी हो गई, क्योंकि हमारे पहुंच में इस वक्त ये दो अथॉरिटीज आती हैं क्योंकि हम इस्लामाबाद में लोकेट कर रहे हैं। ये लोग जो हैं सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं। आप आरडीए की, मैं अपने व्यूवर्स को कहूँगा, अगर आपने कोई भी फहरिस्त चेक करनी है जो इलीगल सोसाइटीज़ की आती हैं, आप उसको आरडीए के जो है ना ऑथेंटिक पेज पर, फेसबुक के पेज पर जाकर डेली अपडेट्स ले सकते हैं। सीडीए की अपडेट्स भी आप डेली ले सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे इस्लामाबाद पिंडी के अंदर बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी सोसाइटीज, एक वेल नोन नेम, जो कि बड़े डटाई के साथ उसकी मार्केटिंग भी करते हैं और उसको सेल भी करते हैं, और हमारे जो इदारे हैं वो सोए हुए हैं और वो उनके खिलाफ एक्शन तब लेते हैं या सोशल मीडिया के ऊपर तब उसको पोस्ट करते हैं जब लोगों की जमा पूंजी उनके अकाउंट्स में जा चुकी होती है। तो खुदारा मेरी आपके प्लेटफॉर्म पे ये रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट सेक्टर्स को कि आप जो है अपनी जो सिक्योरिटीज हैं उनको जो है मजीद अलर्ट करें, ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लें। ठीक है सर। सर अगला सवाल है आपसे, तामीराती मटेरियल महंगा होने की वजह से प्रॉपर्टी रेट्स बहुत बढ़ गए हैं, आप इस बारे में क्या राय देंगे? अगर घर बनाना महंगा हो जाएगा तो जमीन की वैल्यू नहीं रहेगी, क्योंकि हर शख्स उसको अफोर्ड नहीं कर सकेगा, तो रियल एस्टेट इंडस्ट्री कोलैप करेगी। इस टाइम करंट सिचुएशन में फरवरी 2024 में हम मौजूद हैं। फरवरी 2024 में प्लॉट की कीमत कम है, बनी बनाई चीज की कीमत ज्यादा है। तो इस वजह से आपको महसूस होता है, एक आम शहरी को महसूस होता है कि यार घर महंगे हो गए हैं, लेकिन आपको ये नहीं अंदाजा हो रहा कि हमारी जो कैश वैल्यू है उसकी कदर कम हो गई है, प्लस जमीन की कदर भी कम हो गई है। हम फंस चुके हैं कि जिससे अगर निकाले तो अब ये आने वाली नई गवर्नमेंट निकाल सकती है और उसके साथ जुड़े दूसरे इदारे निकाल सकते हैं ताकि रियल एस्टेट इंडस्ट्री मजीद बेहतर हो सके। ठीक है सर। सर आपसे मेरा अगला सवाल है कि आप इस शोबे में हादसाती तौर पर रहे हैं या किसी खास सोच के तहत इस शोबे में आए? देखें, हादसाती तो नहीं होता। मेरे वालिद साहब जो हैं 1985 से रियल एस्टेट का बिजनेस कर रहे हैं,
جب میں نے ہوش سنبھالا تو ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے جو والد ہیں وہ کاروبار جو کرتے ہیں وہ پراپرٹی کا کاروبار کرتے ہیں۔ ملتان سے ہمارا تعلق ہے، ملتان شہر سے، تو ملتان شہر سے ہم 2002-2003 میں اسلام آباد مائگریٹ کر کے آئے، صرف اسی سوچ سے کہ وہی کاروبار اسلام آباد میں مرج کریں گے۔ میں پریکٹیکل لائف میں جب آنے کا سوچ رہا تھا تو میں نے اپنے والد کو دیکھتے ہوئے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو چوز کیا۔ پرسنل انٹرسٹ بھی تھا کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری جو ہے وہ آپ کو بہت جلد گرو کرنے میں آپ کی مدد کرتی ہے، تو اور اس سے اچھا شعبہ بھی کوئی نہیں ہے، کیونکہ میرے ساتھ الحمدللہ آج بھی 8 سال 10 سال 5 سال پرانے کلائنٹس انویسٹر آج بھی اٹیچ ہیں، کیونکہ ہم سروسز دیتے ہیں بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو کے۔ تو الحمدللہ حادثاتی طور پر تو نہیں ہوا تھا، لیکن میں نہیں سمجھتا کوئی بھی شخص اس کو حادثاتی طور پر جوائن کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا پروفیشن ہے جس میں آپ خود اکیلے تنہا کام نہیں کر رہے، آپ کے ساتھ آپ کی ٹیم اور آپ کے ساتھ وہ آپ کی سپورٹ جو کہ آپ کے ممبر ہوتے ہیں، آپ کے کلائنٹ ہوتے ہیں، ان کا ساتھ جڑا ہوتا ہے، 1-2 دن کا نہیں، سالوں کا۔ سر اگلا سوال آپ سے ہے کہ فائلز کی ویریفیکیشن میں بہت مشکل ہوتی ہے، قبضہ نہیں ملتا، بہت ساری فائل ڈمی نکلتی ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں ایک ہوتا ہے ویریفیکیشن کرنا، دیکھیں ویریفیکیشن کے لیے تو تمام سوسائٹیز نے اب آن لائن پورٹلز بنا دی ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کا ممبرشپ نمبر ہوتا ہے وہ جسٹ آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے مینشن کریں گے، اس فائل کا ریکارڈ آ جائے گا۔ اس بات کو یہاں کلیئر کر دیتے ہیں، کوئی بھی سوسائٹی ہے، چاہے وہ کیپٹل سمارٹ سٹی ہے، بلو ووڈ سٹی ہے، پارکیو سٹی ہے، تاج ریزیڈینشیا ہے، فیصل ٹاؤن ہے، فیصل ہل ہے، یا B17 ملٹی گارڈن 2 ہے، یا پھر آپ کا جو ہے وہ فیصل ٹاؤن 2 ہے، ان سب سوسائٹیز کا آن لائن پورٹل ہے۔ کوئی بھی ایک پیپر، کوئی بھی فائل اگر آپ کے پاس آتی ہے، آپ نے اس کو آن لائن ویریفائی کرنا ہے تو آپ ایزیلی ممبرشپ نمبر سے کر سکتے ہیں۔ دوسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ ڈمی نکلتی ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آن لائن اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں، پلس جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کے آنرز جو ہیں بہت سمارٹ ہو چکے ہیں۔ ملک ریاض صاحب نے بحریہ پشاور لانچ کیا تھا تو بحریہ فارمز مارکیٹ میں بہت زیادہ 2 نمبر آ گئے تھے، تو انہوں نے اپنے فارمز میں اپنا تھم امپریشن جو ہے وہ ہڈن پرنٹ کروایا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ کچھ سیریل نمبر ہڈن کیے ہوئے تھے، تو کہیں پہ بھی آپ کسی بھی شخص کے پاس بیٹھے ہوں اور فائل پرچیز کر رہے ہوں، اس کو آن لائن بھی چیک کریں اور اس پیپر کو بھی چیک کریں کیا یہ سوسائٹی سے جاری کردہ پیپر ہے یا کسی شخص نے کسی بھی شاپ پہ 20 روپے دے کے پرنٹ کروایا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو سادہ لوگ ہیں جن کو نہیں پتا، شاید اب ہماری ویڈیو سے ان تک یہ میسج پہنچ جائے، باقی جو ہے جتنی بھی سوسائٹیز کی مینجمنٹ ہوتی ہے وہ بھی گائیڈ کر دیتے ہیں کہ آپ نے اس کو ویریفائی کیسے کروانا ہے۔ پچھلے 2-3 سال میں جب ریئل اسٹیٹ انڈسٹری نے بہت بڑا جمپ لگایا، تب آپ دیکھ رہے تھے کہ کسی شخص کا کوئی بھی پروفیشن ہے وہ جمپ لگا کر آ گیا ہے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں۔ اگر تو اس کے پاس پیسے تھے تو اس نے ایک مارکیٹنگ کمپنی بنائی، چمک دمک اس میں ڈالی، اور چمک دمک ڈالنے کے بعد اس نے ایک جو ہے نا مارکیٹنگ سٹاف ہائر کیا اور کسی بھی ٹاؤن سوسائٹی سے 50-100 فائلز اٹھا لی بغیر دیکھے کہ یار اس کا فیوچر کیا ہوگا۔ اس شخص یا اس کمپنی کی نظر میں صرف یہ تھا کہ ہم نے پیسہ کیسے بٹورنا ہے، تو انہوں نے بڑے بڑے بل بورڈز پہ، سوشل میڈیا پر بڑے خوبصورت ایڈ انہوں نے پوسٹ کیے، اور ہمارے جتنے بھی سادہ لوگ ہیں انہوں نے بغیر سوچے سمجھے صرف وہ چمک دمک اور وہ کلرفل لائف اور ان کے پیارے پیارے ایڈز جو کہ اصل میں ایگزسٹ ہی سوسائٹیز نہیں کرتی یا ان کے NOC ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، صرف انہوں نے اس کمپنی کی باتوں میں آ کر اس کو پرچیز کر لیا۔ اب یہ سوچ آتی کہاں سے ہے؟ میں نے یہ محاورہ بڑا سمپل سا ہے کہ جب تک لالچ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے نا تو فراڈیا ہے وہ کبھی بھی بھوکا نہیں مرتا۔ وہ فراڈیا جو ہے نا، آپ دیکھیں ڈبل شاہ کا ایک دور آیا تھا، ڈبل شاہ کا ایک دور اتنا مشہور ہوا لیکن لوگوں نے اس سے سبق حاصل نہیں کیا۔ آج تو ڈبل شاہ کیا ٹرپل شاہ جیسے لوگ جگہ جگہ پر موجود ہیں، کیونکہ مارکیٹنگ کمپنیز کے پاس جائیں گے انہوں نے تو آپ کو وہ پروڈکٹ ایسے پیش کرنا ہے جیسے اس سے اچھا پلاٹ، شاید اس سے اچھا پلاٹ آپ کو جو ہے نا وہ جنت میں بھی نہیں ملے گا۔ تو ایسی جو ہے چیزوں سے بچیں۔ اس کے ہم اپوزٹ دیکھیں تو بڑے پازیٹیو اور اوتھینٹک پلیٹ فارمز پر بھی جو ہے نا لوگ مارکیٹ کر رہے ہیں، اس کو بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کچھ بھی پرچیز کرنے سے پہلے آپ اس کو بس ویریفائی کروا لیں، پھر اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں یا ان کے ہاتھوں میں اپنا
कीमती रुपया दें। आज का मुल्क जिस दहाने पे खड़ा है, इसका जिम्मेदार कौन है? इसके जिम्मेदार सबसे पहले तो हम सब हैं, क्योंकि ये मुआशरा एक शख्स की वजह से चेंज नहीं हो सकता। ये मुआशरा हम सब ने मिलकर करना है। सबसे पहले आप अपने घर से स्टार्ट लें, अपने 4 दोस्तों से स्टार्ट लें, अपने बहन भाइयों से स्टार्ट लें। फिर इसके बाद अगर हम देखते हैं तो फिर इसमें दूसरा मेन किरदार हमारा आ जाता है हमारी सियासत का, ठीक है, हमारी पाकिस्तान की सियासत का। अगर सियासी इदारे ये इलेक्शंस के दिनों में या इससे हटकर यकजा हो जाते हैं और उससे पहले पूरा साल टीवी चैनल्स पर बैठ के एक दूसरे के कपड़े उतारते हैं, ठीक हो गया। तो अगर आपके बस में नहीं है इस मुआशरे को मजीद बेहतर करना, तो आप अगर अपनी 4 दीवारी को भी बेहतर कर लेंगे तो मैं समझता हूँ आपकी जिंदगी सवर जाती है। बाकी मैं तमाम इदारों से रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा पाकिस्तान की तरफ अपनी नज़र डालें और रियल स्टेट इंडस्ट्री जिसने पूरे पाकिस्तान को एक बार मजबूत किया था, उसको संभाला था, तो दोबारा अगर रियल स्टेट इंडस्ट्री को फरोग अगर आप देने में मदद करते हैं एक आम शहरी की या एक अच्छे बड़े बिल्डर की या एक अच्छे बिजनेस टाइकून की, तो आई बिलीव काफ़ी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। सर, आखिरी सवाल है मेरा आपसे कि आपके इंस्पिरेशन रोल मॉडल कौन है? देखें, मैं इस बिज़नेस में आया हूँ अपने वालिद साहब की वजह से, मैं इस बिज़नेस में आया हूँ आप सब लोगों की वजह से। तो मेरी नज़र में सबसे पहले जो रोल मॉडल हैं वो मेरे वालिद साहब हैं, क्योंकि मैंने उन्हीं से ही सीखा है कि आपने ग्रो कैसे होना है और अपने साथ जुड़े लोगों को मज़ीद ग्रो कैसे करवाना है। तो और दूसरे आम लोग पब्लिक, क्योंकि मैंने इस फील्ड में आने के बाद, प्रैक्टिकल लाइफ में आने के बाद अगर वालिद साहब के बाद कुछ सीखा है तो आप सब लोगों से सीखा है। तो मुआशरे में हमने मिलजुल कर रहना है और मुआशरे को जो है ना एक ऐसा रोल मॉडल बनाना है हमने कि दूसरे हमसाया मुल्क हों या आपके जो है दूसरे मुस्लिम मुल्क हमें फॉलो करें कि पाकिस्तान में एक अच्छी शहरी रहती है। थैंक यू सो मच सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया ओके, आपका। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफ़िज़।